झूठी बात दीन के नाम से बताई गई कि शोहर मजाजी खुदा होता है और तुमने इस मजाजी खुदा की सारी जिंदगी अतात करनी है, जिसका अल्लाह ताला ने कुरान में कोई जिक्र नहीं किया, न हदीस में कहीं पर भी शोहर की अतात का जिक्र नहीं है। अतात आप अल्लाह और रसूल की करेंगे, उसके बाद शोहर के साथ एक रिश्ता निभाने की कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, वो अतात नहीं होती। लेकिन यहाँ पर ये राइज कर दिया गया है कि आपने शोहर को मजाजी खुदा मानना है, नाउजुबिल्लाह, और फिर आपने उसकी अतात करनी है। हालांकि इस्लाम इन सारी चीजों के मुनाफी है, सही माना है। लड़की का कुरान पाक या हदीस के हवाले से एक दावा सुन लिया कि कुरान हदीस के अंदर शोहर की अतात का कोई हुक्म नहीं है, कोई ऐसा मामला नहीं है, तो बिला ताखीर पहले तो हम आपको इस पे फौरी हवाले पेश कर देते हैं, फिर आगे चल के उनकी डिटेल्स भी बताएंगे। यानी चुटकियों में आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, समझ लीजिए सूरह निसा आयत नंबर 34, और उसके अंदर बाकायदा फ़इन अतानाकुम अतात का लफ्ज़ भी आ रहा है शोहरों के हवाले से कि बीवियों को उनकी अतात करनी है। डिटेल में आगे चल के बताएंगे। और ये तर्जुमा भी निगत हाशमी और फ़रत हाशमी साहिबा का हमने आपके सामने लगा दिया। और दूसरी तरफ आप देख सकते हैं सुनन निसाई के अंदर 3233 नंबर रवायत है, उसके अंदर भी अतात शोहर का जिक्र है, बल्कि नबी अलैहिस्सलाम की तरफ से उसका ही समझ लीजिए ऑर्डर है या सुन्नत या उसका तरीके का बयान किया जा रहा है। ठीक है, ये तो फौरी हमने आपके सामने दो हवाले कुरान से भी हदीस से भी लगा दिए। और तीसरा हवाला भी मजाजी खुदा के हवाले से भी ले लीजिए कि मिशकात के अंदर रवायतें भी आपके सामने लगाते हैं, जिसके अंदर बाकायदा इस चीज़ का जिक्र है कि अगर मैं किसी को सजदे का हुक्म देता, वो औरत को देता कि अपने शौहर को करे। ठीक है, हुक्मा खलील अलैहिस्सलाम। बहरहाल हम उसको मजाजी खुदा वाला मामला नहीं कह रहे कि आपने उसको ये कहना है, लेकिन लोगों के अंदर ये लफ्ज़ इस वजह से मशहूर हो गया कि सजदा तो अल्लाह को है, लेकिन औरत को समझाने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ तशबीहन वो बात की गई। बहरहाल आइए इसका तफसीली आगाज़ करते हैं। तो आपने देख लिया, शुरू में ही हमने आपको दिखा दिया कि किस तरीके से अतात का भी लफ्ज़ हमें कुरान में भी मिल जाता है, हदीस में भी मिल जाता है कि शोहर की आपने अतात करनी है। एक एक पॉइंट को अब यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम कुरान पाक की अगर समझ लीजिए सूरह निसा की आयत नंबर 34 को ही देख लें, और उसके अंदर ही बाकायदा समझ लीजिए हमने ये चीज़ वाज़ह कर दी दो तर्जुमे के साथ, निगत हाशमी भी औरत, फ़रत हाशमी भी औरत, कि उन्होंने बाकायदा ये लिखा फ़इन अतानाकुम, कि अगर वो तुम्हारी अतात करें, ठीक है, अतात करें। तो ये अतात क्या है? ठीक है, ये अतात क्या है ये भी आगे चल के भी आपको बता देंगे कि कुरान पाक के अलावा हमारी मुख्तलिफ हदीस की किताबों में किताबुन निकाह के अंदर इस अतात के हवाले से किस तरफ भी इशारे कुछ जाते हैं। लेकिन बहरहाल बताने का मकसद सिर्फ ये है, कुरान पाक के अंदर भी जहाँ पे अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा वाली आयत हमने आपके सामने पेश की, उसी के आखिर में 34 नंबर आयत के अंदर ही अतात का जिक्र है कि आपने शोहर की अतात करनी है। अब वो अतात ये नहीं है कि वो अगर आपको हराम काम का हुक्म दे तो आप उसकी अतात करते रहें, नहीं। ठीक है, जैसे सबको पता है कि ला ताअता फ़ी मासिया, कि किसी भी मखलूक की अतात जो है, चाहे वो वालिद हो, वालदा हो, कोई भी हो या बीवी हो, उसकी आप अतात नहीं करेंगे अगर वो मासियत, गुमराही या फिर खिलाफ शरीयत आपको कोई हुक्म दे रहे हो। ठीक है, तो लेकिन लेट्स से अगर एक शोहर कह रहा है कि यार ये काम ठीक नहीं है, ये ज़्यादा ठीक है और ये शरीयत के हिसाब से मुझे ज़्यादा ठीक लग रहा है, तो औरत के ऊपर लाजिम है, फ़र्ज़ है कि वो उसकी अतात करेगी। मिसाल के तौर पे शोहर कहता है कि यार तुम ये कारोबार नहीं कर सकती, तुम बाहर जाके जॉब नहीं कर सकती, तो कुरान पाक ने या हदीस ने बाकायदा उसको अतात का हुक्म दिया है, और ये आगे चल के हदीस से भी आपको हम साबित करेंगे। ठीक है, बल्कि शुरू ही कर देते हैं हदीस से ही। यानी अगर हम हदीस के अंदर ही देख लें तो हदीस के अंदर ही बाकायदा समझ लीजिए, जो हमने पहले भी हदीस पेश की 3233 सुनन निसाई की, उसके अंदर नबी अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि जो औरतों में से अच्छी औरत कौन सी है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वो औरत जो अपने शोहर को जब वो इसे देखे तो वो खुश कर दे उस शोहर को। ठीक है, और जब वो किसी काम का इसे हुक्म दे, किसी काम का इसे हुक्म दे, अब उसने नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात का थोड़ी उसे हुक्म देना है, ठीक है, किसी भी काम का, ठीक है, हुक्म दे तो वो उसको उसकी अतात करे। वतुतिउ इज़ा अमरा, यानी वो उसकी अतात करे जब वो उसको किसी काम का हुक्म दे, मिसाल खाना, रोटी, पानी, जो भी घर से रिलेटेड यानी खैर का जो भी हुक्म देगा तो उसको उसकी अतात करनी है। और आगे कहा गया नबी इस्लाम की तरफ से 3233 सुनन निसाई के अंदर कि वो इसके हुक्म को बजा लाए, यानी बीवी शोहर के हुक्म को बजा लाए, अपनी ज़ात और अपने माल के सिलसिले में शोहर की मुखालफत ना करे कि इसे बुरा लगे। ठीक है, तो आपको पता चल गया नबी अलैहिस्सलाम भी शोहर की अतात का बता रहे हैं।
اور یہ صرف اتنا نہیں ہے، یعنی اس سے بھی آگے معاملات جاتے ہیں، یعنی بیڈ روم تک کے معاملات کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، جس کی ابھی بھی اس وقت وائلیشنز ہو رہی ہیں. یعنی کیا فرمایا صحیح مسلم کے اندر 3540 کے اندر کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، کوئی مرد جو اپنی بیوی کو اپنے بستر کی طرف بلائے اور وہ انکار کر دے مگر وہ جو آسمان میں ہے یعنی اللہ، وہ اس سے ناراض رہتا ہے یہاں تک کہ وہ شوہر اس سے راضی ہو جائے. او کما قال علیہ السلام. تو صحیح مسلم کی اس بھی روایت سے پتہ چل گیا کہ شوہر اگر اپنی بیوی کو یہ سمجھ لیجئے بستر پہ آنے کا بھی حکم دے رہا ہے یا اپنے ساتھ جو ہے وہ تعلق قائم کرنے کا بھی حکم دے رہا ہے کہ آؤ، اور اس میں کوئی بیمار نہیں ہے، کوئی شرعی عذر نہیں ہے، تو وہ بھی عورت سمجھ لیجئے اس کے اوپر کیا لعنتوں کا نزول ہو رہا ہے ساری رات. یعنی اس روایت کے اندر تو لعنت کا ذکر نہیں تھا، اس میں تو اللہ کی ناراضی کا ذکر تھا، ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم اور روایتوں کی طرف جائیں، صحیح بخاری کے اندر کتاب النکاح کے اندر روایت ہے 5194 کہ نبی الاسلام نے فرمایا کہ اگر عورت اپنے شوہر سے ناراضی کی وجہ سے اس کے بستر سے الگ تھلگ رات گزارے تو فرشتے اس پر اس وقت تک لعنت بھیجتے ہیں جب تک وہ اپنی اس حرکت سے باز نہ آ جائے. ٹھیک ہے، صحیح بخاری 5194 سے بھی یہ روایت دکھا دی. یعنی یہ تو ہو گیا وہ معاملہ کہ آج کل تو عورتیں جو ہیں اپنے شوہروں کو بتائے بغیر اپنے گھروں کو چھوڑ دیتی ہیں اور اس کو بھی چھوڑ دیتی ہیں. یہاں پہ صرف بیڈ چھوڑنے کی بات ہو رہی ہے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ایسی عورتوں کو ہدایت عطا فرمائے جو اپنے شوہروں کے حقوق پورے نہیں کرتی، اور شوہروں کو بھی ایسے وہ ہدایت عطا فرمائے جو اپنی عورتوں کے حقوق جو ہیں وہ ادا نہیں کرتے. تو اس سے ہم نے آج آپ کے سامنے مختلف حوالہ جات سے یہ چیز ثابت کر دی، دکھا دی، مختلف روایتوں کے ذریعے سے بھی، قرآن پاک کے ذریعے سے بھی، کہ شوہر کی اطاعت جو ہے نا وہ بیوی کے اوپر فرض ہے، لازم ہے. اور اگر کوئی عورت اس سے باغی ہوتی ہے، سرکشی والی طرف جاتی ہے، تو قرآن پاک نے اس کا سورہ نساء کے اندر 34 نمبر آیت میں کیا حکم دیا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی ان معاملات کے اوپر کیا چیزیں فرمائیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہماری عورتوں کو، مردوں کو، دونوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے، اور اس طرح کی یوٹیوبر لڑکیوں سے بچیں جو کہ سمجھ لیجئے نیل پالش لگا کے اور اپنی زینتیں دکھا کے اور سمجھ لیجئے اٹریکشن پیدا کر کے، جن زینتوں کو چھپانے کا حکم تھا وہ اٹریکشنیں پیدا کر کے اس طریقے سے ویڈیوز بنا رہی ہیں اور جہالت پر مبنی ویڈیوز بنا رہی ہیں جس میں کوئی قرآن اور حدیث کی بات کی بجائے اپنی ان کی فیمنسٹ سوچ کا ذکر ہے. جبکہ دوسری طرف ایسی نیک خواتین گزری ہیں یا ابھی بھی وہ کام کر رہی ہیں جیسے نگہت ہاشمی، فرحت ہاشمی صاحبہ، ان دونوں عورتوں کا ترجمہ بھی ہم نے قرآن کا دکھایا. آپ ان کی تفاسیر سنیں، آپ ان کے ترجمے سنیں سورہ نساء کے حوالے سے یا آیت نمبر 34 کے حوالے سے، تو آپ کو پتہ چل جائے گا وہ خود اطاعت کے اوپر، شوہر کی اطاعت، فرما برداری اور اس کے قانتات کے حوالے سے کیا کہتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین مسلمان عورتیں عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس طرح کے یوٹیوبر لڑکیوں کے فتنے سے محفوظ کرے کہ جو کہ سمجھ لیجئے ہماری عورتوں کو اور مردوں دونوں کو گمراہ کرنے کا اس وقت کام کر رہی ہیں. اور یہ سمجھ لیجئے یہ ایسے، ہمیں تو کوئی اس سے ٹینشن نہیں، کیونکہ ہمیں نبی علیہ السلام کی باتیں بتا کے جا چکے ہیں کہ ایسا وقت آئے گا کہ لوگ جہالت کے اندر بغیر علم کے فتوے دیں گے، ٹھیک ہے، خود بھی گمراہ ہوں گے، دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. تو اللہ تعالیٰ ایسی گمراہ کرنے والی خواتین سے مسلمان امت کی حفاظت فرمائے. واللہ اعلم بالصواب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.